नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवात व क़ाला अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाहु अव्वलि हाज़िहिल उम्मति बिज़्ज़हादति वल यक़ीनी व हलाकुहा बिल बुख़्लि वल अमल। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। मेरे मोहतरम साथियों, हमारे आज के दर्स का असली मौजू वो बुख़्ल है। हमने गुज़रे हुए दुरूस में पढ़ा था कि दुनिया की मोहब्बत की वजह से मुख्तलिफ़ किस्म की रूहानी बीमारियां इंसान के दिल में पैदा होती है। तो उनमें से एक तो हिर्स व तमा था, जो कि हमने गुज़रे हुए दर्स में पढ़ा। दूसरी बीमारी वो बुख़्ल है। तो आज हम बुख़्ल के बारे में पढ़ेंगे। तो दुनिया की मोहब्बत की वजह से पैदा होने वाली एक बदतरीन रूहानी बीमारी वो बुख़्ल है, जिसकी वजह से इंसान कई खैर के कामों से महरूम रह जाता है। एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सलाहु अव्वलि हाज़िहिल उम्मति बिज़्ज़हादति वल यक़ीनी। इस उम्मत की सबसे पहली सलाह का सबब यकीन और ज़ुहद के औसाफ थे। व हलाकुहा बिल बुख़्लि वल अमल, और इसमें बिगाड़ की इब्तिदा वो बुख़्ल और हवस की वजह से होगी। बख़ील माल की मोहब्बत में ऐसा मजबूर हो जाता है कि अक़ल के तकाज़े और शरीयत के वाज़ेह अहकामात के बावजूद उसे माल खर्च करना बहुत मुश्किल दिखाई देता है। उसकी इस कैफियत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में बहुत बेहतरीन तरीक़े से बयान फरमाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मसलुल बख़ीली वल मुतसद्दिक़ी, के बख़ील और सदका करने वाले की मिसाल ऐसी है कमसली रजुलैनी अलैहिमा जुन्नतानी, जैसे दो शख्स वो लोहे की ज़रें पहने हुए हों। उस लोहे की ज़रहों की तंगी की वजह से उनके दोनों हाथ उनके सीनों और गर्दनों से चिमट गए हों। फजालल मुतसद्दिक़ु कुल्लमा तसद्दक़ बिसदक़तिन, बस जब सदका देने वाला वो सदका करने का इरादा करता है तो उसकी ज़रहा वो खुलती जाती है और वो अपने उस इरादे में अच्छी तरह कामयाब होता है, यानी वो सदका कर लेता है। वजालल बख़ीलु कुल्लमा हुम्मा बिसदक़तिन, और जब बख़ील वो सदका करने का इरादा करता है तो उसके साथ क्या होता है, क़लसत व अख़ज़त कुल्लु हलक़तिन बिमकानिहा, तो ज़रा के सब अज्जा मिल जाते हैं और हर जोड़ वो अपनी जगह पकड़ लेता है, जिसकी वजह से बख़ील ने सदका करने का जो इरादा किया था वो उसमें नाकामयाब होता है, यानी वो सदका नहीं कर सकता। ये हदीस बुखारी और मुस्लिम दोनों में है। मतलब ये है कि उसकी माल से जो मोहब्बत है, उसकी वो मोहब्बत उसे मजबूर कर देती है कि तू सदका करेगा तो माल कम हो जाएगी, लिहाजा वो उसकी मोहब्बत की वजह से सदका से महरूम रह जाता है और अल्लाह के यहाँ वो दर्जा नहीं पा सकता जो सदका करने वाला हासिल करता है। ये तो आम सदका है कि हर मुसलमान अगर मालदार हो तो उस पर लाजिम है कि अपनी ताकत के मुताबिक वो सदका करे। ज़कात के अलावा भी मुहक्किकीन बड़े बड़े उलमा ने दलाइल के साथ ये साबित किया है कि ज़कात के अलावा भी अमीर मालदार मुसलमानों पर गरीब मुसलमानों का हक़ होता है। तो उसको चाहिए कि वो सदका करे, लेकिन कितना करेगा ये मुतय्यन नहीं है, लिहाजा वो अपनी इस्तिताअत के मुताबिक जितना दे सके दे दे और अल्लाह ताला के यहाँ अपने दर्जात में इजाफा करे। ज़रूरी और वाजिबी जगहों पर खर्च करने से बुख़्ल करना, इसको कुरान करीम में काफिरों और मुनाफिकों का अमल कहा गया है। बिलखुसूस ज़कात फ़र्ज़ होने के बावजूद ज़कात न निकालना ये सख्त तरीन अज़ाब का मूजिब है। इसके बारे में अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, वल्लज़ीना यकनिज़ून अज़्ज़हब वल फ़िज़्ज़ता, कि जो लोग सोने और चांदी को जमा करके रखते हैं, वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह, और उसको अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च नहीं करते, यानी ज़कात नहीं देते, फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, तो ए नबी उनको अज़ाब अलीम की खबर सुना दीजिए। सूरह तौबा आयत नंबर 34 और 35 है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जमा है
کہ جو کہ اس روز واقع ہوگی کہ ان کو دوزخ کی آگ میں تپایا جائے گا، اور پھر اس سے ان لوگوں کی پیشانیوں پر اور ان کی کروٹوں پر اور ان کی پشتوں کو داغ دیا جائے گا، اور ان سے کہا جائے گا کہ یہ ہے تمہارے وہ خزانے کنزتم لانفسکم جو تم نے اپنے لیے جمع کیے تھے، فذوقوا، بس اس کا مزہ بھی چکو، فذوقوا ما کنتم تکنزون، مزہ چکو اس کا جو تم نے اپنے لیے جمع کیا تھا۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص تھا، اس کا نام ثعلبہ بن ابی حاتب تھا۔ ایک ہے ثعلبہ بن حاتب، وہ بدری صحابی ہیں، وہ نہیں ہے، یہ الگ شخص ہے، ثعلبہ بن ابی حاتب۔ علماء اکرام نے تفصیل کی ہے۔ تو وہ آ گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ اللہ کے رسول میرے لیے دعا کیجئے کہ میں مالدار ہو جاؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا کہ کیا تمہیں پسند نہیں ہے میری طرح زندگی گزارنا؟ دیکھو میں مالدار نہیں ہوں اور اللہ تعالیٰ جو بھی مال مجھے دیتا ہے تو میں صدقہ کرتا ہوں، خرچ کرتا ہوں، تم بھی اس طرح کی زندگی گزارو نا۔ اگر اللہ تعالیٰ تمہیں مال و دولت دے دے گا تو پتہ نہیں چلتا، پھر تم اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورا نہیں کر سکو گے، پھر لوگوں کے حقوق، اس مال میں لوگوں کا حق ہوتا ہے، وہ ادا نہیں کرو گے، اس طرح گناہگار بن جاؤ گے۔ تو اس شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اللہ کے رسول آپ میرے لیے دعا کیجئے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھے مال و دولت عطا کرے تو میں ضرور زکوٰۃ دوں گا اور صدقہ بھی کروں گا اور لوگوں کے جو حقوق میرے ذمے لگیں گے وہ ادا کروں گا۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت زیادہ مال و دولت دی۔ پھر اس کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کے لیے اپنے قاصدوں کو اس کے پاس بھیجا تو اس نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا۔ تو اس کے بارے میں پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی آیتیں نازل فرمائی ہے، وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهُ لَئِنْ أَتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ۔ آگے کئی آیتیں ہیں، اس میں اس شخص کے اس کام کی شدید مذمت کی ہے اور اس کے لیے عذاب کی خبر دی ہے۔ تو جب اس نے ان آیتوں کو سن لیا تو وہ آ گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی اور اپنے مال میں سے زکوٰۃ نکال کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیا کہ لے لو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لینے سے انکار کر دیا۔ تو جو لوگ مالدار ہیں اور زکوٰۃ نہیں دیتے تو ان کے لیے قرآن مجید اور اسی طرح حدیث میں بہت زیادہ وعیدات آئی ہے۔ تو جو لوگ مالدار ہیں اور زکوٰۃ نہیں دیتے تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بہت شدید قسم کی وعیدات بیان فرمائی ہے۔ اور سب ابھی میں بیان کروں گا تو اس میں بہت زیادہ وقت لگے گا، لہذا اتنا ہی کافی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول نقل کرتا ہوں آخر میں، تو آخر میں بس حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول نقل کرتا ہوں۔ حضرت کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں کہ سخی شخص لوگوں کا سردار بن گیا اور بخیل شخص ذلیل ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے مالداروں کے مال میں فقیروں کی روٹی مقرر کی ہے۔ کسی مالدار کی کنجوسی کے سبب ہی دنیا میں کوئی فقیر بھوکا رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس بارے میں مالداروں سے ضرور پوچھے گا۔ الترغیب والترغیب۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔